शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त आज़माबाद गुलाम अहमदाबाद से अंदर को आए तो आज़माबाद इलाका आता है, वहाँ हम तशरीफ़ लाए हैं। ये अभी आपको बताते हैं। माशाल्लाह देखें कितना खूबसूरत 8 से 10 जो हैं वो छोटे छोटे मीनार हैं इस के। और यहाँ पर आप देखेंगे कि हाता सीन उसी तरह मस्जिद है, खूब अभी ज़ेर तामीर है ये मस्जिद। और ये जो है वज़ू खाना है, ये भी बन रहा है अभी। और ये अभी आपको दिखाते हैं कितना प्यारा गुंबद है। वो देखें कितना बुलंद और बाला गुंबद, चीनी की टाइलों से, जिसमें लाल रंग की, सब्ज़ रंग की, ब्लू रंग की लगी हुई हैं और स्पीकर लगे हुए हैं अज़ान के लिए, अल्लाह के आवाज़ को बुलंद करने के लिए। और ये सामने मस्जिद है और मस्जिद बन रही है। पुर नूर अनवार शेखुल हदीस अल्लामा पीर ग़ुलाम रसूल कादरी रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह, शारख़ बुखारी शरीफ, खलीफ़ा अज़मा हज़रत मुफ्ती आज़म हिंद मुस्तफ़ा रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, क़िबला पीर मोहम्मद फ़ज़ल हक़ साहब से ये जो थे सज्जादा नशीन थे आस्ताने आलिया हज़रत मुहद्दिस कबीर पाकिस्तान, पीरज़ादा मोहम्मद कोसैन हक़ रिज़वी, पीरज़ादा मोहम्मद करनैन हक़ रिज़वी जो हैं वो यहाँ पे होते हैं। ये उनका मज़ार है, मज़ार शरीफ अभी आपको दिख रहे हैं। अभी दरबार शरीफ की तैयारियाँ हो रही हैं माशाल्लाह। दरबार शरीफ में इस वक्त हम अंदर आ गए हैं। मरकज़ तजल्लियात खलासाए फैज़ान औलिया अल्लामा ग़ुलाम रसूल कादरी रिज़वी, जो बामुताबिक 14 नवंबर 2001 को पर्दा किया था जिन्होंने, ये उनका रोज़ा है माशाल्लाह। दूसरे मज़ारात की तरह ये भी हवादार और गुंबद इतना आला अंदर से मुकम्मल तैयार हो चुका है। ये भी शीशे की नक्शनगारी हुई है। सफ़ेद रंग के शीशे के ऊपर नीले रंग का जो कंट्रास्ट है वो लगाया गया है। मज़ार पुर अनवर जिक्र गोशा हज़ूर मुहद्दिस कबीर पाकिस्तान, बानी जमीयत मशाइख़ पाकिस्तान, शेख कबीर पाकिस्तान, पीर मोहम्मद फ़ज़ल हक़ रहमतुल्लाह अलैह। आप 1951 में बरोज़ हफ़्ता जो था वो आपकी विलादत हुई थी। 4 दिसंबर 2015 बरोज़ जुमातुल मुबारक को आपका वसाल हुआ था। यहाँ पे नाज़रीन उसी तरह जो हैं अशार लिखे हुए हैं जो ग़ुलाम रसूल कादरी रिज़वी के सराहाने पे हैं। वो जो उन पे दिलो जान से कुर्बान हो गया, जो उन पे दिलो जान से कुर्बान हो गया, वो शख्स कल जहाँ का सुल्तान हो गया। वाह सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह कितना शेर में सोज़ है अगर समझे तो। बे आसरा न समझे अहले ज़माना मुझे, बे आसरा न समझे अहले ज़माना मुझे, हर वक्त हूँ सरकार दो आलम की नज़र में। सुबहान अल्लाह, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत का ये शेर है। और इसी तरह है रंगे नबी इसी में है, रंगे उमर फ़ारूक इसी में, जो तुझको मिली रंगत या हज़ूर मुहद्दिस कबीर। जो मुहद्दिस कबीर हैं उनके ये जो पीर मोहम्मद फ़ज़ल हक़ जो हैं ये जिक्र गोशा है, इनके हवाले से ये शेर लिखा गया है। फ़ज़ल हक़ अब इन्हीं के बारे में है। फ़ज़ल हक़ मुझे भी दौलत को नैन मिलेगी, दरबार अहमदी का मैं दरबान हो गया। अब ये दरबार अहमदी से मुराद वो अहमदी नहीं है तौबा नाज़ुबिल्लाह जो ख़त्म नबूवत के बारे में अहमदी हैं। ये अहमदी यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका नाम अहमद भी है, मोहम्मद अहमद, तो उन्हीं से ये मंसूब है। किस्मत में मेरी फ़ज़ल हक़ इन्हीं के बारे में है। यूँ रश्क करेंगे सब देखेंगे एक आया है सरदार मदीने में, सरदार मदीने में एक आया है, ये किस्मत है इनकी रक्श करेंगे। तो ये अभी हम इनके जो है ये दोनों पीर साहबान हमारे माशाल्लाह हमारे सुन्नी रिज़वी कादरी रिज़वी सिलसिले में से हैं। तो जो मरकज़ तजल्लियात जिनके ग़ुलाम रसूल साहब हैं उनकी तसानीफ़ भी हैं। आफ्ताब आलम व हिकमत, फ़ैज़ान अलूम नबूवत, शारख़ बुखारी शरीफ,
ٹھیک ہے، خلاصہ فیضان اولیاء، شمس الفضلہ، تو یہ تمام جو ہیں یہ انہی کی ہیں۔ اس کے بعد آپ ان کے قدموں والی سائڈ پہ آ جائیں تو شعر لکھا ہوا ہے، تو چاہے تو کھل جائیں یہ آنکھیں دل و جاں کی، حاصل ہے تجھے قدرت یا حضور محدث کبیر۔ سبحان اللہ۔ ابھی آپ کو یہ سارا دکھاتے ہیں اوپر سے گنبد کا، ایک دفعہ پھر دکھا دیں۔ اسی طریقے سے مزار شریف کو آپ مکمل طور پہ دیکھیں گے۔ مزارات کی ہم اس لیے ہیں، خادم بھی ہیں، پڑھتے ہیں یہاں پہ، تو یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو جھانک بازار والے اپنے مولوی صاحب ہیں، جھانک بازار والے مولوی سردار صاحب، انہی سے یہ ہیں، تو یہ بھی محدث کبیر ہیں، وہ محدث اعظم ہیں، وہ بھی بات ایک ہی ہے، جگر گوشہ انہی کے ہیں یہ پیر محمد فضل حق اور غلام جو علامہ غلام رسول قادری رضوی ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ پر نور، خوشبو ہی خوشبو ہے ان کے اس پہ۔ تو ان کے ایک شعر ہے، ظاہر کو نہ دیکھو تم باطن کو میرے دیکھو، ہے جسم یہاں میرا دلدار مدینے میں، سبحان اللہ، کتنا عشق ٹپک رہا ہے، کتنا عشق اس کے شعر کے ایک ایک لفظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو محبت ہے، حب رسول، اس شعر سے آیا ہے۔ تو یہ ایسی ہستیاں ہوتی ہیں جن کی گراں قدر خدمات اپنے دین کے لیے، اپنے تمام لوگوں کے لیے ہوتی ہیں۔ یہ ایسی پیری اور فقیری نہیں مل جاتی، ہم ایسے ان کے اشعار پڑھ کے نہیں سناتے۔ میرا ایک طریقہ ہے کہ پہلے دربار شریف پہ اندر جاتے ہیں، روزہ دکھاتے ہیں، گنبد دکھاتے ہیں، اندر سے سارا ویو دکھاتے ہیں، اس کے بعد جتنے بھی اشعار ہوتے ہیں کوشش ہوتی ہے کم عرصے میں، کم ٹائم میں آپ کو وہ پہنچائیں، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ ان کا کتنا عشق تھا اپنے دین کے ساتھ، اپنے رسول کے ساتھ، اطاعت رسول کے ساتھ، فنا فی الرسول کے ساتھ، فنا فل ہو جاتے ہیں یہ۔ تو اب ہم کریں گے فاتحہ خوانی، اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و اطرتہ بعداد کل معلوم لقا، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی تک درود شریف نہیں پڑھا وہ درود شریف پڑھیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ ہماری کوشش ہے کہ آپ کو تمام پاکستان کے جو دربارز ہیں جس پہ آپ لوگ نہیں پہنچ سکتے، تو وہ آپ یہاں پہ آئیں اور فاتحہ خوانی کریں، اور اپنی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ سے ان کے وسیلے سے، وسیلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے نیک اعمال اور نیک جو انہوں نے تبلیغ کی ہوتی ہے اس کے توسط سے مانگتے ہیں، اور دیتا اللہ ہی ہے، اللہ کے سوا نہ کوئی دے سکتا ہے، اللہ کے سوا کوئی چیز نہیں ہے، اگر ہم ان کی تعلیمات پر نمبر پیرا تو ضرور ہو سکتے ہیں۔ چوکھٹ ہے ماشاءاللہ، بڑا پر نور دربار ہے اور احاطے کے ابھی سارا زیر تعمیر ہے، یہ دربار شریف بھی زیر تعمیر ہے، تو یہ انشاءاللہ تعالی سامنے مسجد ہے، اسی طرح جس طرح درباروں پہ ہوتا ہے۔ جب یہ کبھی کمپلیٹ ہوگا تو اس کی ہم سیکنڈ ایپیسوڈ ضرور دکھائیں گے، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ کرنے سے پہلے درود شریف پڑھیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشیں، یہی بہترین تحفہ ہے ہم تمام مسلمانوں کے لیے۔ گنبد ہے، 9 اس کے جو مینار ہیں، 9 10 چھوٹے مینار ہیں، بہت ہی خوبصورت تشتری نما یہ بنا ہوا ہے، بہترین۔ اب آپ سے اجازت مانگتے ہیں، اللہ حافظ۔